अस्सलाम वालेकुम नाजरीन कशर खबरनामे हेत छुस बह साहिल अमीन तुहंदिस खदमतस मज हाजिर तो खबरन हुंद तफसील जानने ब्रो अख नजर चन खास खबरन पे। कोरोना वायरस चीन तरफ ईजाद करना आमुत वायरस हांगकांग खतर इस्तेमाल सपदन वोल वायरस पूरे दुनिया बापत खतर चीनी डॉक्टर। वादी हजन मुख्तलिफ जायन पे कुर्बान बस्तन हिंज बेहुरमती लूक रोगरदा उलमा परेशान तो इंतजामिया तरफ दफनावन सवाल तुलना आमद कदम। वादी मज दमफट सियासतदानों तरफ दोबारा सियासी बयानबाजी शुरू कशरन पंडितन हवाले डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला सुन नो बयान 5 अगस्त यौम सियारिंग मनाउन PDP तरफ ऐलान। जम्मू कश्मीर में कोरोना वायरस कहर जारी कया नव केस ब्रो कुन 5 शख्सन हुंद मौत मरन वाले लूकन हुंद तादाद 405। तो वादी कश्मीर में लॉकडाउन का असर बदस्तूर जारी बाजार वरान सड़क सुनसान ताम जिंदगी थामे। तो नाजरीन पेश खबरन हुंद तफसील। कोरोना वायरस ये चीन पे शुरू सपुद तो आज ताम यह वायरस आलमी वबई बेमार रंग तस्वुर कर ताहम तमि सात माहिरन तो दानिश्वरन हरत सपुदमुत ये चीनी डॉक्टर ली अमरीका मज अमि कथ हुंद खुलास कोर यह वायरस चीन तरफ हांगकांग बापत तैयार करना आमुत ताहम कैंसो गलतियों किन पूरे दुनिया मज यह वायरस फैलियोमुत यम सया इंसानी जू जाय सपद। डॉक्टर ली अमि हवाले कत करान वोनमुत योदवे दिसंबर किस रेतस मज अम वायरसन फहलन शुरू कोर तो योदवे तमि सात एहतियाती तदबीर करने आये तेल सपदहन आज ताम यीत इंसानी जू जाय। यह कत बावन लायक जे अमरीका तरफ कोरोना वायरस ब्रो कुन इन पत आलमी इदारे सेहत हवाले कया सवाल खड़ा करना आमुत यमन हिंज आज तस्दीक सपदन छ। Exactly, Jiang Ayin, and I have to hide because I know how they treat the whistleblower. And as a whistleblower here, I want to tell the truth of COVID-19 and origins of the SARS-CoV virus, SARS-CoV-2 to people, to the world. So I have to keep safety. Our government already knows that before the end of December, there are over 40 people get infected, but not as they mentioned, like 27. And also, most importantly, there were human-to-human transmission already at that time. But they keep lying until middle of June. Actually, 20 June, they admitted. Work directly as a consultant for WHO. But I am the one who work with them directly, and I am the core team member in that lab who communicate with China's first-line doctors to this WHO. जम्मू कश्मीर हुंद खसूसी दर्ज खत्म सपदन पत ये वादी हिंद सियासतदान दमफट सपदमत तत पत्मो कैंसो दो पे जम्मू कश्मीर तो खासकर वादी कश्मीर मज तमि सात सियासी मैदानस मज चहल पहल वुचन ये नेशनल कॉन्फ्रेंस लीडर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला उमर अब्दुल्ला तो दोमियो सियासी लीडरों तरफ सियासी बयानबाजी दोबारा शुरू करना आई। सियासी लीडरों तरफ ये खसूसी दर्जा खत्म कर गैर जमहूरी अमल करार दिन तत डॉक्टर फारूक अब्दुल्लान कशरन पंडितन हवाले कत करान मंग कर्मच जे कशरन पंडितन हिंद वादी मज नेरनस हवाले गछ साफ शफाफ तहकीकात करने युन युत जन असल हकैक ब्रोह कुन यन। 5 अगस्त दो ये जम्मू कश्मीर हिंदिस खसूसी दर्जस खत्म सपदमतिस वरी मुकम्मल सपदित भारतीय जनता पार्टी अत दोहस पे खसूसी तकरीब मुनक़द करने हवाले संज कर तत आज PDP तरफ प्रेस कॉन्फ्रेंस श्रीनगरस मज संज करना आमुत यथ दौरान वन आव पार्टी तरफ 5 अगस्त यौम सियारिंग मनावन ये जन भारतीय जनता पार्टी तो कांग्रेस लीडरों तरफ अत दोस हवाले पन्न ख्यालातन हुंद इजहार कर आमुत। 5 अगस्त 2019 को धारा 370 को तोड़ा गया। भारतीय जनता पार्टी और जनसंघ का ये एजेंडा था और ये जम्मू कश्मीर में एक बड़ा कलंक था और उसके कारण से कुछ मापदंड लेने जरूरी थे जिसके कारण से इसको यूटी बनाया गया। लॉ एंड ऑर्डर सेंटर के हाथ में रहे वो ज़रूरी था क्योंकि कुछ मनमर्जियाँ जो हुई उसके कारण से ऐसा है। बाकी भारतीय जनता पार्टी अपने तौर पर
ये करेगी। प्रधानमंत्री ने भी कहा है और गृह मंत्री जी ने भी कहा है कि जल्द ही इसको स्टेटहुड का दर्जा वापस दिया जाएगा। एक कमिटमेंट है, भारतीय जनता पार्टी ने आज तक जो भी कमिटमेंट्स की हैं उसको पूरा किया है। हमारी कांग्रेस पार्टी की तो हमेशा यही डिमांड है और हम सब लोगों की डिमांड में कि जम्मू कश्मीर में बच्चे से लेकर बुज़ुर्ग तक एक ही मांग है कि हमें स्टेटहुड वापस चाहिए, क्योंकि स्टेटहुड को तोड़ के जिस ढंग से हम लोगों को अपमानित किया गया, हमें बी ग्रेड डी ग्रेड यहाँ पे बनाया गया। जिस रियासत को गवर्नर साहब देखते थे, आज हम लोगों को यूटी बना के लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब की एडमिनिस्ट्रेशन के नीचे यहाँ के अवाम को काम करना पड़ा, जो मैं समझता हूँ बड़ी ही आपत्तिजनक बात है। इससे हमारे लोगों का स्टेटस जो है वो डाउनग्रेड किया गया और भाजपा इसके लिए जिम्मेवार है। हम इसकी पूरी लड़ाई आखिरी दम तक लड़ेंगे ताकि अपने अस्तवाइल जो स्टेट थी उसकी आन बान शान को हम बराबर तौर पे यहाँ पे रख सकें। जम्मू कश्मीर का एक अपना इतिहास है, उसकी अपनी आइडेंटिटी है, इसलिए पूरी रियासत हमें स्टेटहुड जो था जिसकी मांग यहाँ पे काफ़ी ज़ोर पकड़ गई है और हमारा ही अपनी रियासत थी जम्मू कश्मीर के अवाम की और जम्मू के ख़ास तौर पे लोगों की कहीं पे भी यूटी की कहीं पे डिमांड नहीं थी, ना किसी ने इस मांग को यहाँ पे उठाया। जो कल तक भाजपा के लोग जम्मू को अलहदा स्टेट बनाने का दर्जा का नारा लगाते थे, लोगों को गुमराह करते थे, सियासी रोटी सेकने का प्रयास यहाँ पे करते थे, वहीं पे जम्मू कश्मीर को जिस ढंग से अपमानित यहाँ पे किया गया, स्टेट को तोड़ के यूटी में तब्दील किया गया। हमारी मांग है कि पूरी रियासत का दर्जा पूरी कॉन्स्टिट्यूशनल गारंटी के साथ, नौजवानों की प्रोटेक्शन के साथ वो मुकाम दोबारा हमें हासिल चाहिए ताकि हमारी जिस ढंग से अपमानित किया गया उसका बदला भी लिया जा सके और हम आन बान के साथ यहाँ पे रहें। हम इसके अगेंस्ट हैं और हम इसको नहीं मानते हैं, ये हमारी पार्टी का मंशूर है और इस पे हम स्टैंड हैं। और जो रिसेंटली जो 5 अगस्त का जो दिन आ रहा है ये हिस्टोरिकल इम्पोर्टेंस रखता है। जैसे कोशिन साहब ने आपको कहा कि कल सुबह का हमें नहीं पता है, हमें अरेस्ट कर देंगे, बंद कर देंगे, पार्टी ऑफिस बंद कर देंगे। हमारा ये है कि 5 अगस्त हमने प्रोटेस्ट करना है, वो किस शक्ल में करेंगे, वो हम रास्ते पे बैठेंगे, पार्टी पे करेंगे, प्रेस कॉलोनी में करेंगे, रोड पे निकलेंगे, उसका डिसीजन हम आपको कोशिन साहब या पार्टी वाले आपको सेंड कर देंगे। हम ईद उल अज़हा ये मजहबी जोश जज्बे तो अकीदत सान मनावना आई तो ये ईज़ हुंद खास मकसद यथ ईज़ पे सन्नत इब्राहिम याद कर कुर्बानी करने तो यदि कुरान हदीस समें कुर्बानी हंद रमूज बजर तो थजर गशरन आमुत, ताहम मौजूद दौरस मज माद परस्ती मुसलमान यूता गर्क सपुदमुत कुर्बानी हंद असल मकसद त्रित सिर्फ अख रस्म अदा करने बापत थोत शहरत हासिल करने की कोशिश करने वादी हिंदो नमो तस्वीरों सिर्फ वादी हंद आम मुसलमान गुमराही हंद सबूत पेश करान बल्कि उलमान हिंद गैर संजीदगी हंद मुजाहिर ब्रोह कुन। रहे थे, बहुत सारे कुत्ते थे, हम यहाँ से हम बहुत डर गए थे और बदबू भी काफ़ी आ रही थी, हम यहाँ से जा नहीं पा रहे। फिर हमने इन्हों से हेल्प ली, इन्होंने हमें यहाँ तक छोड़ा, इसी वजह से हम डर रहे हैं बहुत। वहाँ पे बहुत सारे कुत्ते और बहुत सारी बदबू भी है। गंदगी मत डाले क्योंकि हम छोटे बच्चे हैं, अगर यहाँ पे हमें कोई कुत्ता काटेगा तो कौन सुनेगा हमारी यहाँ पर। प्लीज़ यहाँ पर मत डालिए, मेहरबानी करके। आज वायरस भी हो रहा है यहाँ से, कितना पता है, इसी वजह से हम इस वबा से गुजर रहे हैं कि इतनी सारी गंदगी सड़कों पे। ऐसे करें, मेहरबानी करके ऐसा मत करें, हम डर रहे हैं। छोटे बच्चे कैसे निकलेंगे, कुत्तों का सामना कैसे करेंगे। दुरुस्त मुल्कस मज आवाज रक्षा बंधन मजहबी जोश जज्बे तो अकीदत सान मनावने या दोहस पे ये बेन बई सज उम्र बापत दुआ करान तत बायो तरफ त बेन हज हिफाजत हूं वाद करने यदि मौजूद सूरत हालस दौरान कईहन बड़न दोन हवाले मुनक़द सपदन वाजन तकरीब मनसूख करना आई तत रक्षा बंधन किस मौकस पे गाइडलाइनजन पे अमल कर यह त्यौहार मनावना आमुत। मुल्कस सत जम्मू कश्मीर मज आज रक्षा बंधन त्यौहार मनावना आमुत। यथ दौरान बेनो तरफ बायन हिंजन नरन पे राखी गंढना आई। साल में 2 दिन ऐसे आते हैं जो मतलब हम इस रिलेशन को सेलिब्रेट करते हैं, जैसे कि आज रक्षाबंधन है। और दूसरा भाइयों के लिए मैसेज यही है कि जैसे कि रक्षाबंधन हमारी रक्षा प्रोटेक्शन के लिए, तो
प्रोटेक्शन का मतलब ये नहीं कि वो हमारे साथ 24/7 साथ में चलें या फिर मतलब हमें गुंडे वगैरह हैं उनसे बचाएं। वो ये है कि एक मॉरल सपोर्ट और एक डेडिकेशन जो अपने रिलेशन की तरफ होती है वो हमेशा कांस्टेंट रहे। और भाइयों के लिए ये मैसेज है कि चाहे जो मर्ज़ी हो जाए अपनी सिस्टर्स को कभी भी मतलब अंडर एस्टिमेट भी ना करें और साथ में ना उनको अकेला छोड़ें। जम्मू कश्मीर मज ये कोरोना वायरस कहर जारी तो खासकर वादी कश्मीर मज पतमो कैंसो दोहों पे कोरोना वायरस सहित मरन वाले लूकन हिंदिस तदादस मज गैर मामूली इजाफ वुचन तज आज तो वादी कश्मीर मज 5 शख्सन हुंद मौत सपदमुत तो यह जम्मू कश्मीर मज कोरोना वायरस सहित मरन वाले लूकन हुंद तदाद 405 ताम वोतमुत। यपर ये वादी मज 5 दोहन हुंद लॉकडाउन इंतजामिया तरफ अमल मज अन्न आव तज आज 3 दह तह लॉकडाउन असर पूर वादी मज वुचन आमुत। यथ दौरान कारोबारी इदार बंद तो सड़क सुनसान वुचन आई ये जन इंतजामिया तरफ हुक्मनाम जमीनी सोतरस पे अमलावन बापत शहरन तो कस्बन मज फोर्सेस एहलकार हज हुरेमान छक तैनात करने आमच यथ दौरान फोर्सेस एहलकारों तरफ इन इलाकन कुन गसन वाजन वत कईहन जायन पे कणदार तार लगित बंद करने आमच। जिले वरमलिस मज ये इंतजामिया तरफ ईज हंदिस मौकस पे बंशन तो पाबंदियन मज नरमी दिन आम तत कोरोना वायरस मद्देनजर थवित इंतजामिया तरफ जिलस मज दोबारा बंश तो पाबंदी आयद करने आमच। यथ दौरान जिलस मज फोर्सेस एहलकारों तरफ कईहन जायन पे वत कणदार तार लगित बंद करने आमच। ये जन जिले तरक्याती कमिश्नर वरमल वोन लूकन हज हिफाजत यकीनी बनाने बापत इंतजामिया तरफ यह कदम तुलना आमुत। देखिए, जैसा कि आप जानते हैं कि हमने जो है वो पिछले ईद जब थी तो हमने लॉकडाउन के चलते कुछ रिलैक्सेशंस दी थी ताकि लोग जो है वो ईद ठीक तरह से मना सकें और ईद के लिए जो ज़रूरियात ज़िंदगी है उनको जो है वो ख़रीद पाएँ और थोड़ा सा जो हमारे दुकानदार है उनको भी बिज़नेस मिले। लेकिन जैसा कि आप जानते हैं कि पिछले कई दिनों से बारामूला में जो है नए पॉजिटिव केसेस आ गए हैं। अगरचे कुछ जो है रिकवरीज़ काफ़ी हद तक हुई हैं, लेकिन फिर भी अगर आप देखेंगे डेथ रेट जो है वो काफ़ी तेज़ी से बढ़ रही है। हर रोज़ 2-2, 3-3 डेथ्स हो रही हैं। इवन कुछ जवान लोग भी जो है उनकी भी मौत हुई है बदकिस्मती से। तो इसको देखते हुए और वायरस की चेन को तोड़ने के लिए लॉकडाउन जो है वो बड़ा एक इफ़ेक्टिव मैकेनिज़्म है अभी तक। और इसमें ज़्यादा से ज़्यादा जो ख़तरा रहता है वो यही रहता है कि जब मार्केट खुली रहती है लोग ज़्यादा मार्केट में आ जाते हैं और फिर कंजेशन की वजह से सोशल डिस्टेंसिंग नहीं हो पाती है तो वायरस फैलने का ज़्यादा खतरा रहता है। तो ये इन दिनों में जब तक ये चेन वायरस की चेन जब तक ब्रेक हो जाती है ये डेली बेसिस पे हम रिव्यू करेंगे और जब भी हमें लगेगा कि आगे आने वाले दिनों में कि वायरस की चेन जो है टूट गई है और मेडिकल एक्सपर्ट्स भी हमें सजेस्ट करेंगे तो इंशाल्लाह जो है इसका रिव्यू ज़रूर किया जाएगा। राबामा कोलगमिस मज ये रात शामन नामालूम नफरों तरफ हरमैन शुपियन किस रोजन वलिस मुजफ्फर मंजूर सज गाड़ नजर आतश करना आई तो मुजफ्फर मंजूर रात पे पुरअसरार पट लापता सपुद ये जन पुलिस तरफ केस दर्ज कर तहकीकात शुरू करने सलाह फोर्सेस एहलकारों तरफ कोलगोम तो शुपियनस मज कईहन इलाकन मज खसूसी नाकत लागना आई तज मुजफ्फर मंजूर सिंदो रिश्तेदारों तरफ रहमच अपील करान मंग करना आमद मुजफ्फर मंजूर अमि गरुक वाहिद कमावन वोल तो इंसानी बुनियादन पे गि सही सलामत गर सोजन युन। तह पावो चत मुजफ्फर मंजूर टेरिटोरियल आर्मी मज काम करान तो ईद हंदिस मौकस पे घर छुट्टी पे आमुत यथ दौरान यह वाक़ पेश आव। पूरा हरमैन के रहने वाले हैं। हमारा लड़का कल जो ड्यूटी जा रहा था रास्ते में उन्होंने पता नहीं कि उन्होंने उठा लिया है। हम उनसे बराए करम मेहरबानी करके ये इल्तिजा करते हैं कि बराए करम मेहरबानी करके उसे छोड़ दिया जाए। अगर उनके पास है किसी के पास भी है वो अगर उसको कोई गलती भी हो गई तो हम सब उसकी तरफ से माफ़ी मांगते हैं और उसे रिहा करने की इल्तिजा करते हैं। अगर उसकी कोई गलती भी हो तब भी हम उनसे हाथ जोड़कर माफ़ी मांगते हैं कि उसे छोड़ दिया जाए क्योंकि उसकी 4 बहनें हैं, बूढ़े माँ बाप हैं, उसका तरस खाकर उसे छोड़ दिया जाए। फॉरेस्ट डिवीजन कोलगमिस मज काम करने वाले कैजुअल मुलाजिमों तरफ आज एहतजाजी मुजाहिर करना आमुत यथ दौरान एहतजाज में शामिल मुलाजिम इंसाफ फराहम करने मंग करान। एहतजाज में शामिल मुलाजिमों तरफ वन आमुत यदि तम
محکمس مز پتمہ کیا کال پہ فرائض سان انجام دیوان تاہم تہند مسئلہ أنزراونس حال کان قدم تلنہ آمت یم کن تم احتجاج کرنس پہ مجبور سپد احتجاج میں شامل ملازموں طرف منگ کرنے آمت زیادہ معاملس کن گژھِ زون دن یت زن تمن بتن ول مشکل دور کرنے ین ہمارا تنخواہ واگزار کرو. آپ کی چینل کی وسادت سے جو گلستان ہے اس کی وسادت سے لیفٹیننٹ گورنر صاحب کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہم 2002 سے 2020 تک کام کر رہے ہیں فاری ڈویژن کلگام میں، جو کہ 2017 میں ہم اپلوڈ بھی ہوئے ہیں، اور ہمارا جو ویجز ہے وہ پینڈنگ ہے، اور ہم اعلیٰ حکام سے مودبانہ اپیل کرتے ہیں، گزارش کرتے ہیں کہ ہمارے گھر میں جو بال بچے ہیں وہ سفر کر رہے ہیں، ویجز کی وجہ سے ہمارا تنخواہ ریلیز نہیں ہوا، اس کی وجہ سے یہاں آڈٹ بھی تھا کلگام فارسٹ ڈویژن میں، وہ بھی ختم ہو چکا ہے۔ اب ہم اعلیٰ حکام سے مودبانہ گزارش کرتے ہیں ہمیں جلد از جلد تنخواہ کو واگزار کیا جائے۔ ضلع انتظامیہ اننت ناگ طرف آز تقریبی سان کرنا آمت یتھ دوران ضلع ترقیاتی کمشنر اننت ناگن بچن ہند باپت ویب پورٹل لانچ کور، یل زن تمو ات موقع پہ ون زِ موجودہ صورت حالس دوران امہ آن لائن مقابلہ سانز کرنے یت زن بچن ہز ذہانت پرکھاونہ یی تو بچن امہ ست کن حدس تام حوصلہ افزائی کرنے یی۔ دیکھیے ہمارا آلریڈی ایک کووڈ کمبیٹ ANG.nic.in پہ ایک ہمارا پورٹل چل رہا تھا ریگارڈنگ کووڈ، لیکن اب ہم نے کیا کر دیا کہ اسکیچ یور امیجنیشن جو بچوں کے لیے ایک آن لائن کمپٹیشن ہم نے آج لانچ کیا ہے اس میں، اور تھیم یہی ہے کہ ہاؤ ٹو فائٹ کووڈ اینڈ ہاؤ ٹو پریونٹ دی اسپریڈ آف دس کووڈ۔ تو بچوں کی امیجنیشن کے لیے اوپر چھوڑا ہے کہ وہ کتنا ریئلسٹک رہے، کتنا اوریجنل رہیں گے، کتنا کریٹیو رہیں گے۔ اس میں تین کیٹیگریز ہیں، اس میں ایسے رائٹنگ ہے، اس میں پینٹنگ ہے اور اس میں پوئٹری ہے۔ اس میں 3 سیکشنز ہیں اسٹوڈنٹس کے، 1 to 5، پھر 5 to 8 اور 8 to 11۔ تو ہر بچہ ہر سیکشن میں پارٹیسپیٹ کر سکتا ہے، ایک بچہ ایسے بھی بھیج سکتا ہے، ایک بچہ اپنا پوئم بھی بھیج سکتا ہے، ایک بچہ اپنا پینٹنگ بھی بھیج سکتا ہے۔ تو 10th of August از دا لاسٹ ڈیٹ فار سبمیشن آف دیئر انڈیویجول جو انٹریز ہیں۔ اس کے بعد ہم لوگ یہاں ایویلویٹ کر کے، اور جو بھی اوریجنل ہوگا، جو بھی ریئلسٹک ہوگا اور جو بھی انوویٹو ہوگا، اس بچے کو، اس ایسے کو، اس پینٹنگ کو، اس پوئم کو ہم لوگ جو اس بچے کو ایوارڈ کریں گے، اور اس پوئم، اس ایسے کو، اس کو پھر پبلش بھی کریں گے۔ اس کا ایڈریس کیا ہے سر؟ اس کا ایڈریس ہے combatcovid.ang.in /kids۔ ہاں /kids۔ ایک بار دہرائیں گے سر؟ combatcovid.ang.in/kids۔ شکریہ سر۔ نادرگنڈ شپین کے لوکو طرف آز منسٹر سیکریٹریٹ شپین کس صحنس برہ کن احتجاجی مظاہرہ کرنا آمت، یتھ دوران احتجاج میں شامل لوک انصاف فراہم کرنے مانگ کران۔ احتجاج میں شامل لوکو طرف ون آمت یدوے پلے گراؤنڈ کاغذی طور نادرگنڈس ست تاہم پہلی پور کے لوکو طرف جبری قبضہ کرت نادرگنڈ کے نوجوانن ست ناانصافی کرنے احتجاج میں شامل نوجوانوں طرف ضلع انتظامیہ مانگ کرنا آمت زیادہ معاملس کن گژھِ زون دن یت زن دون گامن درمیان پودہ سپزمت مستقلی دور کرنے۔ ہمارے پاس یہ پرابلم ہے، ہمارے پاس گراؤنڈ ہے وہ ہمارے قبضے میں ہے، لیکن وہ پہلے پورا والا گنڈا گردی دکھاتے ہیں۔ ہم یہاں DC آفس آئے، ہم نے یہ روڈ جام کیا ہے، DC صاحب ہم اس وقت ہم DC آفس میں ہیں، لیکن ہمارے پاس کوئی یہ پرابلم نہیں ہے، ہم روڈ بلاک کر سکتے ہیں۔ اتنا پرابلم ہے کہ DC صاحب دِوان پانس پرمشن یہ توتس تین کی، اس لیے امہ سۭتۍ گٔے أسۍ مجبور یہ روڈ بلاک کرنے خاطر، تاکہ DC صاحب سن عرضی سن ڈیمانڈ ات کر DC صاحب پانے فیصلہ۔ گراؤنڈ سٲنِس حقس مز آب ژٔٹُکھ حظ، پاور ژٔٹُکھ حظ، سڑک ژٔٹٕکھ حظ، بالکل چھُنہٕ تُکنہٕ پکنہٕ۔ أسۍ آے یوٚتتھ DC آفس در، أسۍ آے آڑٕ مٔنٛزۍ حظ، أسۍ آے آڑٕ منٛز، اَسہِ گوٚو قہر حظ۔ اوے DC صٲبس چھِ أسۍ یِژٕے أپیٖل کہِ اَسہِ چھِ سارنٕے اَسہِ حظ کوٚر وۄنۍ نلکہٕ والٮ۪ن وۄنۍ فون، دوٚپُکھ أسۍ چھِنہٕ کٕہٕنۍ، یہِ چھُو تۄہہِ پانہٕ ؤنۍ گامس۔ دوٚپمس حظ تُہۍ یِیِو، پاور وٲلۍ آے تِمو جوٗڑ پاور تہِ حظ، تُہۍ کیٛازِ ہیٚکِو نہٕ یِتھ؟ دوٚپمو أسۍ چھِنہٕ کٕہٕنۍ، نیٖرِو یوٚت گژھُن چھُ توٚت گٔژھِو۔ سر اَسہِ حظ چھِ پرٛابلِم یِتھ پٲٹھۍ یُس گرٛاوُنٛڈ چھُ سُہ ہسا چھِ ریونیوٗ رِکاڈ 3 نٲیِد گُنٛڈس درٕج۔ پہلۍ پوٗر ہسا چھِ ونان اَسہِ کوٚڑ تَتھ یُتُے بورڈ، سٲنۍ غلطی چھِ یِژٕے، اَسہِ کوٚڑ تَتھ یہِ بورڈ پنُن، تَتھ لیوٚکھ اَسہِ نایدی گُنٛڈ 3 پہلۍ پورٕکۍ چھِ گُنٛڈا گردی ونان اَتھ لیکھِو تُہۍ نٲیِد گُنٛڈ پہلۍ پوٗر۔ اَسہِ کوٚر تُہۍ کٔرِو اَسہِ دوٚپُکھ تُہۍ ؤنِو رِکاڈس منٛز کٔرِو تُہۍ چیک یہِ کتھ سۭتۍ چھُ، یِژٕے حظ چھِ سٲنۍ کتھ، باقٕے چھِ سُہ سارنٕے خٲطرٕ اوپُن۔ أسۍ گٔے پتہٕ سُلے دۄہ سٲنۍ 4-5 نفر دُکانس پٮ۪ٹھ بُزرگ، تِمن حظ لوے تِمو، پتہٕ گٔے أسۍ
پتہ گٔے أسۍ تِمن کرے تھوڑا میٖٹِنٛگ گٔے یورٕکۍ زِٹھۍ تِمو ہسا ووٚن تَتہِ تِمو لگاے تِمن کَنہِ پاور ہا ژھٕنُکھ ژٔٹِتھ اَسہِ آب ژھٕنُکھ ژٔٹِتھ سڑک ژھٕنُکھ ژٔٹِتھ اَسہِ ہسا چھِ خبر کۭتیاہ بٮ۪مار تہٕ کرگام بڈگام کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمد یدوے علاقس مز لوکن صاف چناب فراہم کرنس حوالہ قدم تلنا آئے تاہم آگرچ صفائی حوالہ کھانا قدم تلنا آمت یم کن علاقس مز لوک مختلف بیمارین مز مبتلا سپدمت مقامی لوکو طرف مانگ کرنا آمد ات معاملس کن گھس زون دن یون یت زن لوکن مز پید سپدمت تشویش دور کرنے جانور بونہ پہ جناب بیان تک تم ریکہ گھان بیٚیہِ جناب تراوان گاڑن یہ مکئی سری پہ اوتن کہ تراوان مکئی کنک تراوان تمن کھین تراوان تک گھان پتہ انفیکشن گھان تمہ سۭتۍ یہ گام جناب بیمار فی گھس بیمار گلوکوز چلان اڑین 12 بجے رات گو پاور تہ مشکلات من زبردست ڈاٹسر ترال کے لوکو طرف یہ شکایت باوان ون بلاک ڈیولپمنٹ آفس ڈاٹسرس مز بلاک ڈیولپمنٹ افسر سن تعیناتی حوالہ کھانا قدم تلنا آمت یم کن لوک مشکلن مز ہینچ آمت تت انتظامیہ طرف بلاک ڈیولپمنٹ افسر ڈاٹسر سن تعیناتی حوالہ قدم تلنا آمت یتھ دوران ثاقب مرتضان بلاک ڈیولپمنٹ افسر ڈاٹسر سند رنگ آز آفس سنبھول یل زن مقامی اوقاف کمیٹی تو مقامی لوکو طرف ام فیصلہ خیر مقدم کرنا آو. میرا نام ثاقب مرتضیٰ ہے اور میرا آج پہلا دن ہے یہاں پہ ایز اے BDO. میں نے آج ہی یہاں پہ جوائن کر لیا ہے. تو یہاں پہ پچھلے کئی مہینوں سے لانگ پینڈنگ مطلب یہاں پہ ان کی ڈیمانڈ تھی, لانگ پینڈنگ ڈیمانڈ تھی لوگوں کی کہ ہمارا یہاں پہ ایک پراپر BDO ہونا چاہیے جن کا یہاں پہ ایڈیشنل چارج نہیں ہو. تو اس وجہ سے یہاں پہ ہمارے مطلب جو ہمارے ڈپارٹمنٹ کے جو ہائر اپس ہے, ہائر آفیشلس ہے, تو انہوں نے انشور کیا کہ BDOز یہاں پہ آن فل اسکیل ڈیبیوٹ ہو جائے. کھارپور کوکرناگ کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمد یدوے مقامی سڑکیں ہز سیر پور حوالہ آز تام کئی پھر حکاموں طرف یقین دہانی کرنا آئی تاہم آز تام سڑکیں ہز سیر پور حوالہ کھانا قدم تلنا آمت یم کن سڑکیں خستہ حالی ست عام لوکن سٹھا مشکل ویترن پیوان. تو مقامی لوکو طرف انتظامیہ مانگ کرنا آمد سڑکیں ہز سیر پور حوالہ گھن قدم تلن یت زن لوکن بچن ول مشکل دور کرنے. سون پروٹیسٹ مطلب ونکس یتھس تاپس مز تو ونکن COVID-19 تہ چلان ونکن گھو نبر نیرن کی مگر اس گئی مجبور اس اگست ستمبر یہ مکلی تو پتہ گھس اس میکڈم بی کی پتم مطلب دہ وُہ ؤری پہ مطالبہ کران کہ سون روڈ گھس میکڈمائزیشن گھن مگر میکڈمائزیشن گھن کی صرف سولنگ ترانے باقی کہین تہ گھان. سامبو کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمد یدوے مقامی سڑکیں ہز خستہ حالی حوالہ کئی پھر حکامن ہند زون علاقس کن پھرنا آو تاہم آز تام سڑکیں ہز سیر پور حوالہ کھانا قدم تلنا آمت یم کن مقامی لوکن سٹھا مشکل ویترن پیوان. تو مقامی لوکو طرف مانگ کرنا آمد سڑکیں ہز سیر پور حوالہ گھن قدم تلن یت زن لوکن بتھن ول مشکل دور کرنے. کہ یہ جو راستہ ہے یہ بالکل ہمارے سانبا تحصیل کے پاس جاتا ہے اور تحصیل سے نیئر اباؤٹ جہاں پہ PHE کا گورنمنٹ ایڈمنسٹریشن ایک آفس ہے, اس کے ساتھ ہی بجلی وبھاگ کا آفس ہے. یہ راستہ شمشان گھاٹ کی طرف جاتا ہے. ابھی جہاں اتنی ٹریفک چلتی ہے, چھوٹی گاڑیاں بھی چلتی ہیں, بڑی گاڑیاں بھی آتی ہیں, اور اب جہاں جیسے یہاں کے روڈ کی حالت دیکھیے, یہ آج کی بات نہیں ہے سر, یہ کافی پہلے کا سر روڈ. تو ناظرین ات ست ووت کٲشُر خبرنامہ دیو اجازت, خدایس حوالہ.